बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 जनवरी बरोज़ मंगल हम बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वफाकी हुकूमत और वफाकी इदारे को आज ये कह दिया है कि आपने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया है। शहबाज शरीफ की अपील को भी मुस्तरद कर दिया गया है और साथ जो वफाकी हुकूमत को अहम अहकामात और हुक्मनामा भी जारी किया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। 4 केसेस हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, जो मैं आपकी जिनकी समाअत का मुख्तसर अहवाल आपके सामने रखने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज एक अहम केस की समाअत थी और ये जो सरकारी ज़मीनें हैं जो मुख्तलिफ मकासद के लिए जो हुकूमत है या रियासत है वो एक्वायर करती है और वो मुआवजा देती है और उसके बदले ज़मीन ले लेती है। कोई मोटरवे बनाई जा रही है, कोई हॉस्पिटल बनाया जा रहा है, कोई सोसाइटी बनाई जा रही है। मुख्तलिफ मकासद के लिए ये ज़मीनें ली जाती हैं जो एक्वायर की जाती हैं और फिर उसका मुआवजा दिया जाता है। इस तरह का एक केस था और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम समाअत थी। सुप्रीम कोर्ट ने और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए कि शहरियों से ज़बरदस्ती ज़मीन लेकर उन्हें मुआवजा अदा करना उनकी महरूमी का मदावा नहीं कर सकता। पेशावर मोटरवे के लिए ज़मीन की खरीदारी के लिए कीमत बढ़ाने के खिलाफ नेशनल हाईवे अथॉरिटी की अपील मुस्तरद करते हुए अदालत उज़्मा ने ज़मीन की कीमत में इजाफे के पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को दुरुस्त करार दिया। दौरान समाअत नेशनल हाईवे अथॉरिटी की जानिब से दरखास्त में यह मौक़िफ़ अपनाया गया कि पेशावर मोटरवे के लिए 35,000 रुपये फी मरला ज़मीन की खरीदारी को हाई कोर्ट ने इजाफा करके 70,000 रुपये कर दिया। अब अंदाज़ा लगाएं कौन सी ऐसी ज़मीन है कि जो 35,000 रुपये एक मरला आपको मिले। और आप अगर भले आप बात करते हैं जो ज़री ज़मीन की भी, तो ज़री ज़मीन के भी रेट्स अब इतने ज़्यादा हो गए हैं कि आप ये तो कोई तरीका ना हुआ कि आप 35,000 रुपये पर आपने मोटरवे बनानी है और आपने वहाँ लोगों से ज़मीनें लेनी है और ज़मीनों के रेट आप अपनी मर्जी के लगा दें। और आप खुद तो दिन ब दिन जो नेशनल हाईवे अथॉरिटी है जिस तरीके से टैक्स बढ़ा रही है, तो आप तो अपने पैसे और अपने टैक्स और अपने मफादात तो बढ़ाते जा रहे हैं। जो अवाम के मफादात हैं उस पर आपको मौत पड़ती है पैसे देते हुए। 35,000 से पेशावर हाई कोर्ट ने एक मरले की जो ज़मीन की कीमत थी वो 70,000 रुपये मुकर्रर की थी, जिसको अब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, जिस पर नेशनल हाईवे अथॉरिटी NHA ने अपील दायर की थी, जिस अपील को मुस्तरद कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए कि 2006 से NHA ने जमीन ले रखी है और आज तक रकम अदा नहीं की। शहरियों से जबरदस्ती जमीन लेकर मुआवजा अदा करके भी अराजी से महरूम करना मदावा नहीं कर सकता। अपने घर और जमीनें छोड़ने वालों की जिंदगी और खानदानी निज़ाम ही तबाह हो जाता है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने रिमार्क्स दिए कि मंगला और तरबेला के मुतासरीन को लोधरा भेज दिया गया, पूरे के पूरे खानदान जुदा हो गए। जस्टिस अतर मिनल्ला ने दौरान समाअत रिमार्क्स दिए कि कोई कीमत भी है बेघर और जमीन करने वाली परेशानी का, कोई भी कीमत बेघर और जो बेजमीन करने वाली परेशानी का मदावा नहीं कर सकती। हमारे खानदानी निज़ाम में आबा अजदाद की कब्रों की बहुत अहमियत होती है, उनसे दूर करना भी बड़ा जुल्म है। सुप्रीम कोर्ट ने नेशनल हाईवे अथॉरिटी की को अराजी मालकान को अदायगी करने का हुक्म दे दिया और वो 35,000 के हिसाब से नहीं 70,000 रुपए के हिसाब से, और ये पेशावर हाई कोर्ट का जो फैसला है उसको बरकरार रखा। जबकि दूसरी जानिब महकमा ज़राअत के एक करप्ट अफसर की अपील पर समाअत हुई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और महकमा ज़राअत में करप्शन के इल्ज़ामात पर बरतरफ अफसर मंजर खान की अपील सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने आज खारिज कर दी। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच समाअत कर रहा था। समाअत के दौरान बरतरफ जो करप्ट अफसर था मंजर खान, वो चीफ जस्टिस की अदालत में रो पड़ा और अदालत से इस्तदा की कि मेरी 22 साल की सर्विस है, मुझे कम से कम पेंशन ही दे दी जाए। जिस पर जो अदालत है मंजर खान ने अदालत से इस्तदा की कि मेरी बेटियां हैं, मेरे हाल पर रहम करें। जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि आपको 2006 में नौकरी से बरतरफ किया गया है, आपने बरतरफी के खिलाफ अपील के लिए 14 साल क्यों इंतजार किया, आपने 14 साल डिले क्यों है। आप जानते हैं जब भी आपने कोई ऑर्डर चैलेंज करना होता है उसका एक टाइम होता है, एक टाइम फ्रेम होता है। वो जो 1 महीना हो सकता है, वो 60 दिन हो सकते हैं, वो 90 दिन हो सकते हैं। अगर आपने किसी कोई सिविल मैटर है उसमें लिमिटेशन, कई मैटर्स हैं जिसमें 3 साल है, कई में 6 साल की भी लिमिटेशन है। तो अदालत ने कहा कि आपने जो चीज चैलेंज करनी थी विद इन टाइम, वो आपने 14 सालों के बाद आपने उसको चैलेंज किया है। तो फिर ये कैसे आप कह सकते हैं
کہ آپ کی جو اپیل ہے اس کو سننا چاہیے یا آپ کی اپیل میرٹ کے اوپر بنتی ہے۔ سماعت کے دوران جو عدالت میں وہ بار بار روتا رہا اور یہ کہتا رہا کہ میری بیٹیاں ہیں، میرے حال پر رحم کریں، جس پر چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے کہا کہ آپ نے کروڑوں روپے کی کرپشن کے آپ کے اوپر الزامات ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ آپ کے اوپر رحم کیا جائے۔ عدالت عظمیٰ نے کہا آپ کی اپیل ٹرائبونل اور سپریم کورٹ میں زائد المیعاد ہے۔ چیف جسٹس نے برطرف افسر سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ پر محکمے میں 4.5 کروڑ کرپشن کا الزام لگایا گیا ہے۔ ہاں جی، 4.5 کروڑ کرپشن کا الزام کیونکہ بہت بڑا ہے، اگر تو آپ نے اربوں روپے کی کرپشن کی ہوتی تو پھر تو ہمارا نظام آپ کو رسپانس دیتا، ہمارا نظام آپ کے بارے میں کوئی محبت شفقت رکھتا، مہربانی کرتا۔ اب چونکہ آپ نے کرپشن ہی سرے سے 4.5 کروڑ کی ہے تو پھر تو اب آپ کو تو نظام معافی نہیں دے گا۔ اچھا، ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں، 14 سال کی جو میعاد ہے ہمارے ہاں، جو اگر کسی بھی دعوے میں یا کسی بھی کیس میں کوئی بھی کیس اگر زائد المیعاد ہو جائے تو پھر اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ عدالتیں اس کو نہیں سنتی، عدالتیں اس کے بارے میں بالکل کوئی ریلیف نہیں دیتی، اور عدالتوں کا یہ ماننا ہوتا ہے کہ آپ کو ہر صورت میں جو چیزیں ہیں وہ قانون کے مطابق دیکھنی ہوتی ہیں۔ اب یہاں کیا ہوا؟ یہاں پر عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ برطرف منظر خان نے احتساب عدالت میں جو ریفرنس دائر کیا تھا اس کو اس نے کہا جی کہ میرے خلاف جو ریفرنس تھا وہ تو واپس بھیج دیا گیا۔ اب جس پر برطرف ملازم منظر خان نے جواب دیا کہ احتساب عدالت نے ریفرنس نیب کو واپس بھیج دیا تھا، جس پر جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ آپ کو احتساب عدالت کی سزا پر برطرف کیا گیا، اپیل میرٹ پر بھی ناقابل قبول ہے کہ آپ کے خلاف ایک تو 4.5 کروڑ کا ریفرنس تھا، اوپر سے آپ کی جو اپیل ہے وہ زائد المیعاد ہے، اور عدالت نے ان کی جو اپیل ہے اس کو مسترد کر دیا اور عدالت نے ان کی اپیل کو خارج کر دیا۔ جبکہ دوسری جانب جسٹس قاضی فیصل صاحب کی جانب سے جو ایمنسٹی اسکیم کا جو کنسیپٹ ہے کہ آپ کہتے ہیں جی کہ اتنے عرصے کے لیے اگر آپ نے وہ جیسے کنسیپٹ ہے جی کہ بلیک منی کو وائٹ منی کر لیں، تو اس کنسیپٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے عدالت کی جانب سے ایک کسٹم اتھارٹیز کی وفاقی ادارہ ہے اس کی جانب سے ایک اپیل دائر کی گئی تھی۔ اس اپیل میں قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ ہمارے پورے نظام کو تباہ کر دیا گیا ہے، پورے ملک کا آپ لوگوں نے بیڑا غرق کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے جعلی نمبر پلیٹ والی گاڑی کے خلاف کسٹمز کی اپیل مسترد کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ ایمنسٹی دینے کا اختیار پارلیمنٹ یا صرف صوبائی اسمبلی کو ہے۔ جسٹس قاضی فیصل صاحب کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے جعلی نمبر پلیٹ والی گاڑی کے خلاف کسٹمز کی اپیل کی سماعت کی۔ جسٹس قاضی فیصل صاحب نے کسٹمز وکیل سے کہا کہ آپ سو رہے ہیں یا آپ اپنی پوسٹیں بیچ رہے ہیں؟ گاڑی کو جیب میں ڈال کر نہیں لاتا اور نہ ہی اڑ کر آتی ہے، جب گاڑی آ جاتی ہے تو پھر اس کے پیچھے آپ پڑ جاتے ہیں۔ گاڑی آئی کیسے؟ جب بارڈر کراس کر کے اگر کوئی غیر قانونی طریقے سے گاڑی، اور یہ گاڑی کون سی ہے؟ ہینو ٹرک، کوئی چھوٹی گاڑی بھی نہیں ہے۔ تو قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ کوئی جیب میں ڈال کے لے آتے ہیں کہ آپ جب یہاں آتی ہے تو آپ پکڑ لیتے ہیں، جب بارڈر سے اس کو لایا جاتا ہے تب آپ نہیں پکڑتے، آپ پوسٹیں اپنی بیچ کے بیٹھے ہیں، آپ کرتے کیا ہیں؟ تو عدالت نے کہا کہ اگر یہ گاڑی غیر قانونی طریقے سے آتی ہے تو وہ کسٹم کے دائرہ اختیار میں آتی ہے، لیکن یہ گاڑی پاکستان میں آتی کیسے ہے؟ عدالت نے کہا آپ ذرا چمن بارڈر جائیں اور دیکھیں گاڑیاں کیسے آتی ہیں، آپ اپنی ذمہ داریاں نبھاتے تو آپ کو پتا ہوتا۔ کسٹم کے وکیل نے کہا کہ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ موجود ہے، اگر ایک گاڑی غیر قانونی طریقے سے آتی ہے تو وہ کسٹم کے دائرہ اختیار میں آتی ہے۔ قاضی فیصل صاحب نے کہا لیکن آپ یہ جواب کیوں نہیں دیتے کہ گاڑی پاکستان میں داخل کیسے ہوئی؟ آپ کی سزا یہ ہونی چاہیے کہ آپ اپنے ٹیکس وصول کریں، لیکن آپ تو گاڑی کے پیچھے پڑ گئے، اب جو پاکستان میں آ گئی ہے آپ نے اس کو نہیں روکا بارڈر پر، اب اگر وہ اس نے آپ کے جو کسٹم کے ٹیکس ہیں وہ پے نہیں کیے، آپ ان سے جو ڈیوٹی وغیرہ آپ ٹیکس لیں، آپ گاڑی لے کے بیٹھے ہیں، یا تو آپ ان کو آنے نہ دیتے، جب آ گئی ہے تو آپ اپنے ٹیکس لیں، گاڑی کی جان چھوڑ دیں، اور آپ کی جو ذمہ داری ہے وہ بارڈرز کو سیو کرنا ہے، جو آپ نہیں کر رہے، وہاں ملی بھگت کرتے ہیں اور پھر آ کے آپ یہاں گاڑیاں بھی پکڑتے ہیں۔ دوران سماعت کسٹمز ایمنسٹی اسکیمز کا حوالہ دیتے ہوئے قاضی فیصل صاحب نے اظہار برہمی کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا ہے، ہر ادارہ ون ٹائم ایمنسٹی کوئی 100 بار ہو چکی ہے، ہر ادارہ ایمنسٹی دے رہا ہے، ہم نالائق ہیں، گاڑیاں روک نہیں سکتے اس لیے ایمنسٹی دے رہے ہیں، ہم ایف بی آر سے ڈیٹا منگوا لیتے ہیں کہ آج تک کتنی ایمنسٹی دی گئی ہے۔ جسٹس قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ سونا چاندی کی اسمگلنگ کی تو سمجھ آتی ہے، گاڑی کیسے اسمگل ہو سکتی ہے؟ ابھی اسلام آباد کی سڑکوں پر عجیب نمبر پلیٹ والی گاڑیاں چل رہی ہیں، یہ گاڑیاں والے شاید بہت طاقت والے ہیں، نہ کسٹم والے چیک کرتے ہیں نہ پولیس، آپ نے قانون کا مذاق بنا رکھا ہے۔ برطانوی وزیر اعظم کا سیٹ بیلٹ نہ باندھنے کا
चलान होता है वो बाकायदा कौम से माफी मांगता है। यहाँ वजीर आजम तो क्या, आप किसी डीसी या किसी सीडीए के अफसर को नहीं रोक सकते, और जहां आपको पैसे ना मिले आप वहां बदमाशी शुरू कर देते हैं। अदालत ने गाड़ी जब्त करने की पाकिस्तान कस्टम की अपील मुस्तरद कर दी। पाकिस्तान कस्टम्स ने 1998 की मॉडल का हीनो ट्रक था, 2018 में पकड़ा था, जिसको जब्त किया हुआ था, और उसके खिलाफ अपील दायर की थी, क्योंकि जो कस्टम अपीलेट ट्राइब्यूनल था उसने कस्टम की दरखास्त खारिज कर दी थी, और अपील भी सुप्रीम कोर्ट ने आज खारिज कर दी है। जबकि दूसरी जानिब शहबाज शरीफ और साद रफीक के जो प्रोटेक्शन ऑर्डर थे वो हासिल करने के खिलाफ जो अपील थी उसको मुस्तरद कर दिया। ये तब की बात है जब ये दोनों मुलजमान जेल में थे और इन्होंने कहा कि जी हमें प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी किए जाएं। स्पीकर के खिलाफ इन्होंने दरखास्त दायर की, वो दरखास्त इनकी खारिज हुई थी, उन्होंने अपील दायर की थी। जस्टिस एजाजुल हसन साहब की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने प्रोटेक्शन ऑर्डर्स इजरा के खिलाफ अपील की समाअत की। दरखास्त गुजार ने कहा कि शहबाज शरीफ दौरान नैब हिरासत पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन बने। पार्लियामेंट ऐसा रूल्स नहीं बना सकती जो किसी दूसरे कानून के मुनाफी हो। जिनके खिलाफ तहकीकात हो रही होती हैं वो प्रोटेक्शन ऑर्डर पर आते हैं। नैब ज़दा प्रोटेक्शन ऑर्डर पर पार्लियामेंट आकर अपने खिलाफ तहकीकात पर तकरीर करते हैं। जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने कहा कि आपका हक दावा नहीं बनता। शहबाज शरीफ ख्वाजा आसिफ को फ्री कैसे बना सकते हैं? पार्लियामेंट के मामलात कैसे मुदाखलत की जा सकती है? अदालत ने अपील नाकाबिल समाअत करार देकर खारिज की। ये बेसिकली एक शख्स ने दरखास्त दायर की थी कि इनके जो प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी किए जाते हैं ये नैब ज़दा है, नैब अदालतों में बैठते हैं और यहाँ आके ये तकरीरें करते हैं, और यहाँ आके जो पार्लियामेंट में बैठकर अपने केस का पोस्टमार्टम करते हैं। तो इन लोगों को रोका जाए, इनके जो प्रोटेक्शन ऑर्डर है उसके खिलाफ अपीलें दायर की गई थी। शहबाज शरीफ और ख्वाजा साद रफीक के प्रोटेक्शन ऑर्डर्स के खिलाफ अपीलें दायर की थी। अदालत ने कहा हम कैसे पार्लियामेंट के अख्तियार में या स्पीकर के अख्तियार में हम तजावुज़ करें, हम नहीं कर सकते। वो 7 अप्रैल और बात थी जब हमने तजावुज़ किया था, अब हम तजावुज़ नहीं कर सकते, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वो अपील को मुस्तरद कर दिया। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी व नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।